बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। कोई डील नहीं होगी और इमरान खान साहब कौम से माफ़ी मांगे। पाक फौज के तर्जमान की धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस और पीटीआई को बड़ा पैगाम। इस वीडियो में हम इसी के मुतालिक बात करेंगे। नाज़रीन कराम, पिछले कई दिनों से पीटीआई के मुख्तलिफ रहनुमा एक ही बयान दे रहे थे कि वो हुकूमती जमातों के साथ तो मुज़ाकरात नहीं करेंगे और ना ही उनके साथ कोई बातचीत होगी, क्योंकि उन्होंने पीटीआई के मैंडेट को चोरी किया है। जबकि दूसरी जानब पीटीआई ये भी कह रही थी कि वो इदारे के साथ बातचीत करने को तैयार हैं। इसी हवाले से इमरान खान साहब ने एक कमेटी भी बना दी थी जिसको ये टास्क दिया गया था कि वो इदारे के साथ मुज़ाकरात कर सकता है। मगर नाज़रीन कराम, बड़े बड़े सहाफ़ी यही बात कर रहे थे कि इदारे ने जो कुछ 9 मई को हुआ है उसको भूला नहीं है और ना ही उसको माफ़ किया गया है, तो लिहाजा इस्टेब्लिशमेंट अब इमरान खान साहब या पीटीआई के साथ कोई भी बातचीत या मुज़ाकरात नहीं करेगी। तो फिर नाज़रीन कराम, इसी दौरान इमरान खान साहब ने एक आर्टिकल लिख दिया और उस आर्टिकल में एक बार फिर आर्मी चीफ पर इमरान खान साहब ने इल्ज़ाम लगाया। नाज़रीन कराम, इमरान खान साहब ने अपने आर्टिकल में कहा कि पिछले 1.5-2 सालों में जो कुछ मेरे साथ या पीटीआई के साथ हुआ है तो उसमें बराह रास्त आर्मी चीफ की हदायत शामिल हैं और पूरी कोशिश की गई कि मेरी जमात को भी ख़त्म किया जाए। नाज़रीन कराम, इसके बाद इमरान खान साहब ने यह भी कहा कि अगर मुझे या मेरी बीवी को कुछ हुआ तो इसकी जिम्मेदारी भी आर्मी चीफ पर होगी। तो नाज़रीन कराम, इसके बाद लोगों ने सवाल किया कि एक तरफ तो इमरान खान साहब और पीटीआई इदारे के साथ मुज़ाकरात और बातचीत करने को तैयार है, तो फिर क्या वजह है कि इमरान खान साहब ने आर्मी चीफ पर एक बार फिर इल्ज़ाम लगाए हैं। तो इसका जवाब देते हुए सीनियर सहाफ़ियों ने यही बात की थी कि इदारे ने साफ इनकार कर दिया है कि वो इमरान खान साहब या पीटीआई से मुज़ाकरात नहीं करेगी। तो यही वजह है कि इमरान खान साहब ने एक बार फिर सख्त ज़बान इस्तेमाल की है। और नाज़रीन करम, जब अडयाला जेल में भी इमरान खान साहब ने सहाफ़ी से बात की थी तो वहाँ पर भी इमरान खान साहब ने आर्मी चीफ पर इल्ज़ाम लगाए थे। तो आज नाज़रीन करम, पाक फौज के तर्जमान ने एक बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की। तो नाज़रीन करम, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में पहले तो जो हालिया दिनों में पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात हुए हैं उस हवाले से बात की गई। नाज़रीन करम, पाक फौज के तर्जमान ने कहा कि हालिया दिनों में जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात हुए हैं उसके ताने बाने अफ़गानिस्तान से मिलते हैं। नाज़रीन कराम, पाक फौज के तर्जमान ने कहा कि टीटीपी अफ़गानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल करके पाकिस्तान में हालात ख़राब करना चाहती है और टीटीपी को अफ़गानिस्तान में तहफ़्फ़ुज़ भी हासिल है। नाज़रीन कराम, पाक फौज के तर्जमान ने कहा कि हम हर सूरत में पाकिस्तान में अमन कायम करेंगे और जो लोग पाकिस्तान के हालात को ख़राब करना चाहते हैं या पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं उनको छोड़ा नहीं जाएगा। नाज़रीन कराम, पाक फौज के तर्जमान ने कहा कि हम पाकिस्तान में अमन भी कायम करेंगे और दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ कर बाहर फेंकेंगे। इसके बाद नाज़रीन कराम, सहाफ़ियों ने भी पाक फौज के तर्जमान से सवालात किए। तो नाज़रीन कराम, एक सवाल ये किया गया कि पिछले कई दिनों से सोशल मीडिया पर यह प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि पाकिस्तान की जानब से कुछ अड्डे एक बड़ी ताकत यानी कि अमेरिका को दिए गए हैं। तो इस हवाले से आपका क्या मौक़िफ़ है? तो नाज़रीन कराम, पाक फौज के तर्जमान ने कहा कि हमने किसी को भी ना अड्डे दिए हैं और ना ही देंगे और ये सरासर झूठी खबर है। इसके बाद नाज़रीन कराम, एक सवाल ये किया गया कि पिछले कई महीनों से पाकिस्तान में एक्स, जिसका पुराना नाम ट्विटर है, वो बंद है। तो इस हवाले से आप क्या कहते हैं, क्योंकि ये भी इज़हार राय की आज़ादी पर कदगन है। तो नाज़रीन कराम, पाक फौज के तर्जमान ने कहा कि इज़हार राय की आज़ादी होनी चाहिए और इस पर कदगन नहीं होनी चाहिए, मगर इस बात की इजाज़त नहीं दी जा सकती कि कोई इंतशारी टोला इज़हार राय की आज़ादी की आड़ लेकर पाकिस्तानी इदारों और पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करे और पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने के लिए पाकिस्तानी अवाम के जहन खराब करने की कोशिश करे। नाज़रीन कराम, पाक फौज के तर्जमान ने कहा कि पिछले कई महीनों से मुसलसल पाकिस्तानी इदारों और ख़ास तौर पर फौज के खिलाफ लोगों की जहन साजी की जा रही थी और इस बात की इजाज़त नहीं दी जा सकती।
اس کے بعد ناظرین کرام ایک صحافی نے سوال کیا کہ 9 مئی کو تقریباً 1 سال ہو گیا ہے اور جن لوگوں پر الزام تھا کہ اس کے ذمہ دار ہیں تو کسی کو بھی سزا نہیں ہوئی۔ اس کے ساتھ اسی صحافی نے یہ بھی کہا کہ اس حوالے سے پی ٹی آئی اور عمران خان صاحب کا موقف یہ ہے کہ 9 مئی کے حوالے سے پی ٹی آئی نے کچھ نہیں کیا تھا، بلکہ یہ پاک فوج کی جانب سے ایک فالس فلیگ آپریشن کیا گیا تھا تاکہ اس کا سارا ملبہ پی ٹی آئی پر ڈالا جا سکے۔ اور ناظرین کرام اسی صحافی نے کہا کہ پی ٹی آئی اور عمران خان صاحب یہ بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ 9 مئی کے حوالے سے جوڈیشل کمیشن بنایا جائے تاکہ سارا سچ عوام کے سامنے آ سکے اور جو لوگ ذمہ دار ہیں ان کو سزائیں بھی دی جائے۔ تو ناظرین کرام اس بات کا جواب دیتے ہوئے پاک فوج کے ترجمان نے کہا کہ سب کے سامنے ہے کہ 9 مئی کو کیا ہوا تھا اور کن لوگوں نے کیا تھا۔ ناظرین کرام پاک فوج کے ترجمان نے کہا کہ کیمرے کی آنکھ اور پاکستانی عوام نے دیکھا تھا کہ کس طرح فوجی تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا اور یہاں تک کہ شہداء کے مجسموں کو بھی توڑا گیا۔ ناظرین کرام پاک فوج کے ترجمان نے کہا کہ اس سے پہلے پاکستان کی تاریخ میں ایسا واقعہ پیش نہیں آیا تھا کہ کسی سیاسی انتشاری ٹولے نے یہ حرکت کی ہو۔ ناظرین کرام پاک فوج کے ترجمان نے کہا کہ کمیشن وہاں بنایا جاتا ہے جہاں کسی بات کا شک ہو، مگر جو کچھ 9 مئی کو ہوا ہے اس کے سارے ثبوت اور ویڈیوز موجود ہیں اور سب جانتے ہیں کہ یہ کس نے کرایا تھا، تو لہٰذا اس بات پر کمیشن بنانے کی کیا ضرورت ہے۔ اور پھر ناظرین کرام پاک فوج کے ترجمان نے کہا کہ اگر کمیشن بنانے کا شوق ہے تو پھر جو کچھ 2014 میں ہوا تھا اور جس طرح دھرنا دیا گیا تھا اور جس طرح پی ٹی وی اور پارلیمنٹ پر حملہ کیا گیا تھا تو اس حوالے سے بھی تحقیقات ہونی چاہیے اور یہ بھی معلوم کرنا چاہیے کہ آخر اس انتشاری سیاسی ٹولے کو کس نے اتنی شے دی تھی کہ ان لوگوں نے فوجی تنصیبات پر حملے کیے اور ہمارے شہداء کا مذاق بھی بنایا۔ ناظرین کرام پاک فوج کے ترجمان نے کہا کہ جو ذمہ داروں کو سزا نہیں دی گئی تو یہ پاکستان کے نظام انصاف کی ناکامی ہے۔ ناظرین کرام پاک فوج کے ترجمان نے کہا کہ اسی طرح کے واقعات برطانیہ اور امریکہ میں ہوئے تھے تو وہاں پر دن رات عدالتیں لگا کر مجرموں کو سزائیں دی گئی تھی، لیکن 1 سال گزرنے کے باوجود پاکستان میں ذمہ داروں کو سزائیں نہیں دی گئی۔ ناظرین کرام پاک فوج کے ترجمان نے کہا کہ اگر جن لوگوں نے 9 مئی کیا ہے ان کو سزائیں نہ دی گئی تو پھر پاکستان میں کسی کا بھی جان اور مال محفوظ نہیں رہے گا۔ اور پھر ناظرین کرام پاک فوج کے ترجمان نے کہا کہ جو لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ یہ فالس فلیگ آپریشن تھا تو یہ سراسر جھوٹ ہے اور ان لوگوں کا وتیرہ ہے کہ ہر بات پر جھوٹ بولتے ہیں، لیکن پاکستانی عوام جانتی ہے کہ 9 مئی کس نے کیا تھا اور کس طرح سیاسی لیڈران کی ہدایت پر یہ سارا کچھ کیا گیا اور فوجی تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا۔ یعنی کہ ناظرین کرام جس طرح پاک فوج کے ترجمان نے بات کی ہے تو اس سے یہی معلوم ہوتا ہے کہ 9 مئی کے حوالے سے پاکستانی فوج اور فوج کی قیادت نہیں بھولی اور جن لوگوں نے یہ سب کچھ کیا تھا ان کو سزائیں دی جائیں گی۔ اور پھر ناظرین کرام پاک فوج کے ترجمان نے یہ بھی کہا کہ انتشاری ٹولے کو ہمارا یہی مشورہ ہے کہ وہ اپنی غلطی مانے اور پوری قوم کے سامنے معافی مانگے۔ یعنی کہ ناظرین کرام پاک فوج کے ترجمان نے یہ بھی پیغام دیا ہے کہ پی ٹی آئی اور عمران خان صاحب 9 مئی کے حوالے سے قوم سے معافی مانگے تو اس کے بعد ہی معاملات آگے چڑھ سکتے ہیں۔ اور پھر ناظرین کرام ایک سوال یہ بھی کیا گیا کہ پی ٹی آئی کی جانب سے یہ بھی موقف سامنے آ رہا ہے کہ وہ ادارے کے ساتھ مذاکرات کرنے کو تیار ہیں، تو اس حوالے سے آپ کا کیا موقف ہے؟ تو ناظرین کرام اس بات کا جواب دیتے ہوئے پاک فوج کے ترجمان نے کہا کہ مذاکرات اور بات چیت سیاسی جماعت کے درمیان ہوتی ہے اور اس میں فوج کو نہ لایا جائے، فوج کا اس سارے معاملے سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور ویسے بھی جن لوگوں نے ہمارے شہداء کا مذاق بنایا تھا ان کے ساتھ بات چیت نہیں ہو سکتی۔ یعنی کہ ناظرین کرام جو بڑے بڑے صحافی بات کر رہے تھے کہ پاک فوج کی قیادت عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی سے مذاکرات کرنے کو تیار نہیں ہے، تو وہ بات ایک بار پھر ثابت ہو گئی ہے۔ اور ناظرین کرام اسی حوالے سے غریدہ فاروقی نے چند دن پہلے منصور علی خان کے پروگرام میں بھی یہ بات کی تھی کہ جب تک عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی 9 مئی کے حوالے سے معافی نہیں مانگیں گے تو معاملات آگے نہیں چڑھ سکتے۔ تو آج پاک فوج کے ترجمان نے بھی وہی بات کی ہے کہ جو لوگ 9 مئی کے ذمہ دار ہیں جب تک وہ معافی نہیں مانگیں گے تو معاملات آگے نہیں بڑھ سکتے۔ یعنی کہ ناظرین کرام
पाक फौज के तर्जमान ने PTI और इमरान खान साहब को ये पैगाम दिया है कि आप चाहे कमेटियाँ बनाएं मगर आपसे मुज़ाकरात नहीं हो सकते। और फिर नाज़रीन कराम, पाक फौज के तर्जमान से एक सवाल ये भी किया गया कि PTI और इमरान खान साहब ये भी इल्ज़ाम लगाते हैं कि 8 फरवरी को PTI के मैंडेट पर डाका डाला गया है और इसमें भी इस्टेब्लिशमेंट मुलव्वस है। तो नाज़रीन कराम, इसका जवाब देते हुए पाक फौज के तर्जमान ने कहा कि 8 फरवरी को हमारी जिम्मेदारी सिर्फ इतनी थी कि हम अमन और अमान को कायम रखें। अगर किसी को इंतखाबात के हवाले से कोई शिकायत है या उनको शक है कि उनके मैंडेट पर डाका डाला गया है तो वो कानूनी और आईनी रास्ता इख्तियार कर सकते हैं, इससे हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। यानी कि नाज़रीन कराम, जो आज कॉन्फ्रेंस की गई है उसमें PTI और इमरान खान साहब को ये बताया गया है कि आप जो मर्जी इल्ज़ाम लगाएं या जो मर्जी कमेटियाँ बनाएं, आपसे मुज़ाकरात नहीं हो सकते और ना ही 9 मई के वाक़े को भूला जा सकता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें।